अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद वक्त में खुश आमदेद। इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं बल्कि करप्ट हुकूमत के साथ है। इमरान खान साहब की तरफ से नया बयान, नया मौक़िफ़, नया यू टर्न सामने आ गया, जिससे इस बात का इजहार हो रहा है कि इमरान खान साहब ने अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी या पॉलिटिकल गेम प्लान को चेंज कर दिया, उसमें तब्दील कर दिया है। इमरान खान की नई गेम में एक जानिब इस्टेब्लिशमेंट को और इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत को ना सिर्फ गंदा करने की एक मुहिम शुरू की जाएगी बल्कि मुहिम शुरू कर दी भी गई है। इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया पर देखें तो आपको कुछ ऐसे ट्रेंड्स नज़र आ रहे हैं जिसमें वाज़ेह तौर पर इस्टेब्लिशमेंट और इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इस मुहिम के साथ साथ एक और भी उन्होंने अपना जो गेम प्लान बनाया है उसके अंदर भी कुछ तब्दीलियाँ की हैं और ख़ास तौर पर पंजाब के हवाले से उन्होंने अपनी सियासत को एक नया रंग देने की कोशिश की है। यहाँ पर भी वो एक नई गेम शुरू करने जा रहे हैं और इस गेम के अंदर और कुछ हो ना हो, परवेज़ इलाही साहब का खेस जड़ा ना उन्होंने खो लेना है। परवेज़ इलाही साहब को इस मरतबा भी कुछ नहीं मिलने जा रहा, क्योंकि इमरान खान साहब पंजाब की सियासत में जिस नए खिलाड़ी को मैदान में उतारने जा रहे हैं, अगर वो अपने प्लान के अंदर कामयाब हो जाते हैं तो परवेज़ इलाही साहब ना स्पीकर रहेंगे और ना ही उनका चीफ मिनिस्टर बनने का ख्वाब पूरा होगा। यानी परवेज़ इलाही साहब की छुट्टी अब यकीनी होती हुई नज़र आ रही है। तो सवाल ये पैदा होता है कि परवेज़ इलाही साहब को इस गुनाह बिल लज्जत से क्या फ़ायदा हासिल हुआ और उनका अब मुस्तकबिल क्या होगा। इमरान खान की नई गेम क्या है, इमरान खान अपनी इस नई गेम से कौन सा नया फ़ायदा उठाने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं और पंजाब में किस नए खिलाड़ी को मैदान में उतारने की तैयारियां की जा रही हैं। इन सारे सवालों का जायज़ा लेंगे और ये देखने की कोशिश करेंगे कि इमरान खान साहब की नई गेम के तहत वो जो अपना जो अहदाफ हैं जो वो हासिल करने के लिए नई गेम प्लान तश्कील दे रहे हैं, क्या वो अपने अहदाफ हासिल कर सकेंगे। लेकिन इससे पहले, इस सारी सूरत पर बात करने से पहले एक और ख़बर है जो आपके साथ, बल्कि दो खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो ये है कि पीटीआई ने खुदकुश हमलों की धमकी दे दी है बाज़ाब्ता तौर पर। ये नहीं मैं कह रहा कि अमीन खाम खदिया, बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई की तरफ से यानी पीटीआई के किसी अहम शख्सियत की तरफ से ये बयान सामने आया है। और बयान भी सादा बयान नहीं, वीडियो बयान के अंदर ये बात कही गई है कि हज़ारों खुदकुश हमला आवर तैयार हैं और साथ ये कहा गया है कि अगर इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो सबसे पहले मैं हमला करूंगा, खुदकुश हमला करूंगा। और ये बयान किसी और ने नहीं दिया, एक ऐसे शख्स की तरफ से ये बयान सामने आया है जिसने दस्तूर पाकिस्तान, आईने पाकिस्तान की इसके साथ वफादारी का, उसके साथ मुखलस रहने का, रियासत पाकिस्तान के साथ वफादार रहने का हल्फ उठाया है। और ये शख्सियत कुछ और नहीं बल्कि एक मेंबर कौमी असम्बली है और पीटीआई की टिकट के ऊपर ये मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे। और ये दिलचस्प बात यह है कि इनका ताल्लुक भी कानून के शोबे से है, यानी वो शख्सियत जो कानून के शोबे से ताल्लुक रखती है, जो प्रोफेशन के एतबार से वकील है, वो अगर इस लेवल तक जाके बात करती है तो फिर इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौन से नए बीज नफाक के इस मुल्क के अंदर बोने जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं मेंबर कौमी असम्बली अताउल्लाह एडवोकेट साहब, उन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया है जिसके अंदर वो ये कहते हुए पाए जा रहे हैं कि अगर इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो वो मौजूदा हुकूमत पर सबसे पहले खुदकुश हमला करेंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने इस बात का भी दावा किया कि और भी हज़ारों खुदकुश हमला आवर तैयार हैं। यानी ये जो मुहिम है अगर वो स्टार्ट हो जाती है तो फिर इसको रोकने वाला कोई नहीं होगा और ये काम स्टार्ट हो जाएगा और फिर खुदकुश हमलों का सिलसिले का आगाज़ हो जाएगा। यानी ये एक अजीब सा मामला है कि एक दिन पहले इमरान खान साहब के जो लीगल एडवाइज़र हैं बाबर अवान साहब, वो भी एक वीडियो बयान जारी करते हैं। वो उस वीडियो बयान के अंदर इस बात का इजहार करते हैं कि अगले 24 घंटे के अंदर इमरान खान साहब को कत्ल कर दिया जाएगा। वो उसकी मुकम्मल तौर पर प्लानिंग मुकम्मल हो गई है और साथ वो लोगों से ये कहते हैं कि जागते रहना, आज की रात आपने सोना नहीं है, आज की रात बड़ी तवील है, आज की रात बड़ी ख़तरनाक है। और उसके बाद जो इस्लामाबाद है, बनी गाला है, वहाँ पे इर्द गिर्द खैबर पख्तूनख्वा से कुछ लोगों को बुलाकर बनी गाला का ना सिर्फ घेराव कर लिया जाता है बल्कि वहाँ पे तंबू कनातें लगा दी जाती हैं। और आज भी ये तस्वीर खुद ऑफिशियल अकाउंट से पीटीआई के वो जारी की गई हैं कि जनाब शहबाज गिल साहब बाहर वो जो रात गए, वो जो उन्होंने लगाए थे टेंट, वहाँ पर बैठे हुए हैं और पीटीआई के जो कारकुनान हैं उनकी वो हौसला अफजाई कर रहे हैं, उनसे ये कह रहे हैं कि देखें रात का ये पहर हो चुका है और ये तमाम लोग यहाँ पर अपने कायद की हिफाजत के लिए
موجود ہیں اور جاگ رہے ہیں اور پہرا دے رہے ہیں، جبکہ قائد صاحب بنی گالہ کے اندر اپنے بیڈ روم کے اندر آرام سکون سے سوئے ہوئے ہیں۔ اب یہ جو بات جان بوجھ کر جس طریقے سے اس کو ہائپ کریٹ کی گئی، اس کے جو بنیادی طور پر جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس جو عمران خان صاحب کی جان کو خطرے کے حوالے سے جو بیانیہ تشکیل دیا گیا، یہ اسی وجہ سے تشکیل دیا گیا کہ عمران خان صاحب کے ارد گرد کچھ ایسے لوگوں کو لا کر پھیلایا جائے جس کے نتیجے میں اگر حکومت وقت کی طرف سے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کی، جس کا وہ خود دعویٰ کرتا ہے کہ ہم نے ان کو اب گرفتار کر لینا ہے، گرفتار کرنے کی کوشش ہوتی ہے تو وہاں پر ریزنٹمنٹ ہوگی، وہاں پر بلڈ شیڈ ہوگا، اور یہ تاثر اس حوالے سے مضبوط کیا جاتا ہے کہ وہاں پر باضابطہ طور پر بنی گالہ کا گھیراؤ کر لیا جاتا ہے، اور جب کیپٹل سٹی پولیس جا کے رابطہ کرتی ہے بنی گالہ میں عمران خان صاحب کے چیف آف سٹاف سے یا عمران خان صاحب کے سیکریٹریٹ کے عملے سے کہ جناب یہاں پر جو لوگ موجود ہیں کم از کم ہمیں ان کی ایک فہرست دے دیں تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ کون کون سا بندہ یہاں پر موجود ہے اور وہ آپ نے خود یہاں پر بلایا ہوا ہے، یا یہ نہ ہو کہ ہم کوئی کریک ڈاؤن کریں، کسی کو پکڑنے کی کوشش کریں تو بعد میں آپ ہمارے اوپر ہی چڑھائی شروع کر دیں کہ جناب یہ بندہ تو ہم نے خود بلائے ہوئے تھے، یہ تو ہم نے خود اپوائنٹ کیے ہوئے ہیں عمران خان صاحب کے پرسنل سیکورٹی کے لیے، لہٰذا ایک ایسا مس ہیپ کسی بھی وقت انہوں نے ایک ایسا تاثر کریٹ کرنے کی کوشش کی کہ جناب کوئی بھی مس ہیپ ہو سکتا ہے۔ اب اس سارے کھیل کے اندر بنیادی طور پر پی ٹی آئی کے جو ورکرز اور سپورٹرز ہیں ان کو یہ تاثر دینا مقصود تھا کہ جناب یہ حکومت وقت عمران خان صاحب کی سیکیورٹی سے مکمل طور پر لا تعلق ہے، یہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرے میں ڈالنے کی دانستہ کوشش کر رہے ہیں، اور اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہوتا ہے تو وہ موجودہ حکومت اس کی اور چند اور شخصیات اس کے اندر باضابطہ طور پر نہ صرف شامل ہوں گے بلکہ اس ساری کی ساری جو سازش ہے اس کا حصہ ہوں گے۔ یعنی عمران خان صاحب کی جو پالیٹکس ہے اقتدار سے ہٹنے کے بعد امریکی سازش کے پر چلی گئی، اس کے بعد وہ نیوٹرلز کی سازش کے اوپر چلی گئی، اور اب وہ ان کے قتل کی سازش کے ارد گرد ہی گھوم رہی ہے۔ یعنی عمران خان صاحب نے سازش کا جو ایک بیانیہ رچا تھا وہ ہر ایک جو ہے 10 دن کے بعد اس کے اندر کوئی نئی سازش ایڈ ہو جاتی ہے، اور ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ اس بیانیے کے نتیجے میں پاکستان کون سی آگ میں جھونکا جا سکتا ہے۔ یہ جو وکیل صاحب ہیں جو ممبر قومی اسمبلی بھی رہے ہیں، بدقسمتی سے میں کہوں گا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ قانون کا ہم نے سہارا نہیں لینا۔ اگر عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کمپرومائز ہو رہی ہے، اگر حکومت ان کو سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر رہی، عدالت کا دروازہ نہیں کھٹکھٹانا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں جانا، وزارت داخلہ کے اندر کسی قسم کا کوئی خط، کوئی لیٹر، کوئی پتر، کوئی رابطہ نہیں لکھنا، لیکن یہ ضرور ہم نے کہنا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو ہم خود کچھ حملہ کریں گے۔ یہ ملک کو کس طرف لے کے جانے کی کوشش ہے، اور اگر ہم نے ملک کے معاملات کو ایسے ہی چلانا ہے، اگر ہم نے ملک کے اندر ایسے ہی نفاق انتشار کے بیج بونے ہیں تو پھر یقینی طور پر ملک کا کوئی پرسان حال نہیں رہ جائے گا۔ نہ صرف یہ بلکہ جو سابق وزیر داخلہ رہ چکے ہیں شیخ رشید صاحب، وہ تو جب وزیر داخلہ تھے تو وہ اس وقت سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں خانہ جنگی ہوگی، اور آج بھی وہ اپنی اس بات سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ کل جب کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، وہاں سے باہر نکلتے ساتھ ہی انہوں نے جو پہلی بات کی تھی، ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو وہ کچھ ہو جائے گا جو کسی نے سوچا ہی نہیں ہوگا۔ یعنی پاکستان کے حالات اس لیول پر، اس نہج پر پہنچ جائیں گے جہاں پر کاروبار مملکت کو چلانا، کاروبار حکومت کو چلانا، ریاست کو چلانا یہ ممکن نہیں رہ جائے گا۔ یعنی یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی ایک سوچی سمجھی ہوئی ایک پلاننگ ہے، اور وہ اس پلاننگ کے اوپر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ بلکہ شیخ رشید احمد صاحب نے تو کل ایک ٹی وی انٹرویو کے اندر باضابطہ طور پر اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں تو دعا کرتا ہوں کہ حکومت عمران خان کو گرفتار کر لے۔ ان کا یہ کہنا ہے، ان کے شاید ان کو دبی ہوئی خواہش بھی تھی شاید کہ عمران خان صاحب نے اتنے دن مجھے لفٹ نہیں کرائی، ذرا اس کو کھینچا لگے، ذرا تنکا لگے تو ان کو پتہ چلے کہ یہ آٹا چینی دال کا بھاؤ کیا ہے۔ ٹی وی پروگرام کے اندر باضابطہ طور پر کہا کہ یار یہ اگر عمران خان کو گرفتار کر لیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کو وہ بوسٹ ملے گا جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا۔ اور ساتھ ہی یہ کہہ دیا کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے تو وہ کچھ ہوگا جو پاکستان میں نہ کبھی کسی نے دیکھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی جب کور کمیٹی کا کل اجلاس ہوا تھا، اس کے بعد جب میڈیا ٹاک کی تھی، اس کے اندر بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کیا تو پھر ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے، پھر حالات اپنے لیول پر ہی چلیں گے اور آگے ہی چلیں گے، اس کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوگا۔ اب عمران خان صاحب جو اپنا نیا پولیٹیکل نیریٹو، جو نئی گیم
सेट कर रहे हैं, उसके अंदर भी बुनियादी फैक्टर है वो फियर फैक्टर, जो इस वक्त इमरान खान साहब को बहुत ही ज़्यादा तंग कर रहा है। फियर फैक्टर है करप्शन के खिलाफ मुकदमात का, फियर फैक्टर है वो खातून अव्वल और उनकी दस्ते रास्त मोहतरमा फराह खान साहिबा के दरमियान जो नेक्सस है, उस नेक्सस के एक्सपोज होने का जो फियर फैक्टर है वो ये है कि कहीं हुकूमत अपने कदम ना जमा ले। फियर फैक्टर है कि अगर हुकूमत अपने कदम जमा लिए तो फराह खान साहिबा अगर यूएई बैठी हैं तो उनको वापस वतन भी बुलाया जा सकता है, और अगर वो पाकिस्तान आ गई तो वो यकीनी तौर पर खातून खाना है वो इतना ज़्यादा दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी, और अगर उन्होंने दबाव बर्दाश्त ना किया और अगर उन्होंने खातून अव्वल साबिक़ खातून अव्वल का नाम ले लिया या इमरान खान साहब का नाम ले लिया तो इमरान खान साहब के लिए खुद अपनी क्रेडिबिलिटी को बचाना एक बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। इसके लिए ज़रूरी है कि एक नई गेम प्लान सेट किया जाए, क्योंकि उससे पहले की जो उन्होंने इक़्तिदार में मौजूदगी और इक़्तिदार से अलहदगी के दौरान जो उन्होंने गेम प्लान सेट किया था वो गेम प्लान उनका पर्पस को सर्व नहीं कर सका, वो मकासद हासिल नहीं हो सके जो इमरान खान साहब अपने इस गेम प्लान से हासिल करना चाहते थे। वो चाहते थे कि वो जो बयानिया बनाएं साजिश का बयानिया, तो वो साजिश का बयानिया सुन के सारे मेरे साथ आके खड़े हो जाए, इस्टेब्लिशमेंट भी मेरे साथ आके खड़ी हो जाए, वो जो इत्तेहादी रूठे हुए हैं वो भी मेरे साथ आके खड़े हो जाए, और यूँ सब कुछ एक मरतबा फिर एक ओके हो जाएगा और उसके बाद वो इक़्तिदार के ईवान में बैठेंगे और मज़े करेंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, और उसके बाद बतदरीज उन्होंने अपने बयानिए को आगे बढ़ाया, लेकिन फिर उनको रिट्रीट करना पड़ी। अब वो जो नया बयानिया बना रहे हैं वो भी बुनियादी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत दोनों को टारगेट करने का एक मंसूबा है। एक जानिब ये तासुर है और इस्टेब्लिशमेंट ये बात बार बार वाज़ेह कर चुकी है कि जनाब हम न्यूट्रल हैं, हमें सियासी मामलात में मत घसीटा जाए, हमारा सियासत के साथ इस वक्त कोई लेना देना नहीं है, हम माजी की गलतियों को नहीं दोहराना चाहते, हम नई सियासत के अंदर इन्वॉल्व होना चाहते, हमें हमारे काम तक ही महदूद रहने दें। लेकिन तहरीक इंसाफ के चेयरमैन उनको बार बार ये जो सियासी मुदाखलत है इसके ऊपर मजबूर कर रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि अगर आपने मुदाखलत करनी है तो मुदाखलत मेरी फेवर में होनी चाहिए। और जब यहाँ पर भी दबाव डालने के बावजूद, ट्रेंड चलाने के बावजूद, वो प्ले कार्ड्स उठाने के बावजूद, जलसे जुलूसों के अंदर न्यूट्रल्स के हवाले से जुमले कसने के बावजूद भी अगर उनको वो रिलीफ नहीं मिला जो वो चाहते थे, तो फिर वो अब अगले कदम पर आए हैं। और उनका ये कहना है कि तासुर है इदारे न्यूट्रल नहीं बल्कि करप्ट हुकूमत के साथ हैं। अब अगर ख़ुद को न्यूट्रल कहने वाले इदारे करप्ट हुकूमत के साथ हों तो फिर इस जद्दोजहद में हार मानने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। वो ये कहते हैं कि मैं अपनी ज़ात के लिए नहीं लड़ा बल्कि पाकिस्तान को बचाने के लिए जहाद कर रहा हूँ। पाकिस्तान को दोबारा करप्ट अनासर के हवाले कर दिया गया और अवाम में इस हवाले से गुस्सा पाया जाता है। बैरूनी साजिश से इक़्तिदार में आने वाली जमातें तबाह होंगी, लेकिन इसका असर भी इदारों पर पड़ेगा। और ये उन्होंने कोई इंटरव्यू दिया है जिसके हवाले से ये खबर जारी हुई है। अब जो नई गेम है इमरान खान साहब की वो इस बयान के ज़रिए बड़ी हद तक वाज़ेह होती है। और आज के अगर आप ट्रेंड भी देख लें जो कल से चले हुए हैं, ख़ास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह के हवाले से, वो भी खासे तौहीन अमेज़, अहानत अमेज़ हैं, और यकीनी तौर पर उसका कोई ना कोई असर तो पड़ेगा। क्योंकि अगर ये इमरान खान साहब अगर ये अटैक इस तरीके से पर्सनल अटैक करते हैं तो फिर उसका जवाब अगर आया तो फिर इमरान खान साहब से वो जवाब संभाला नहीं जाएगा। चाहे बनी गाला के इर्द गिर्द वो आसमान तक फसीलें खड़ी कर दें, उसका नतीजा निकलेगा और उसका नतीजा इमरान खान साहब भुगत नहीं पाएंगे। लेकिन चूँकि उन्होंने अब लॉन्ग मार्च भी मौखर कर दिया है, उन्होंने अपनी एहतजाजी तहरीक को भी अभी फ़िलहाल कॉल ऑफ कर दिया है, वो बजट तक अब और बजट की मंजूरी तक खामोश होकर बैठेंगे और देखेंगे कि आवाम के ऊपर नया महंगाई बम क्या गिरता है। लेकिन इस सारी सूरत हाल के दौरान इन 15-20 दिन के अंदर इमरान खान साहब खामोश होकर तो बनी गाला में नहीं बैठेंगे। उनको ज़रूरत है कि वो मीडिया के अंदर इन रहें, और उसके लिए उन्होंने जो अपना बयानिया है उसको आगे बढ़ाना है, नई गेम सेट करनी है, जिसका एक पहलू ये है। दूसरा पहलू है पंजाब, क्योंकि इमरान खान साहब को ये बात भी काबिल कबूल नहीं है कि पंजाब उनके हाथ से निकल गया है। मरकज़ तो निकल गया, पंजाब भी इनके हाथ से निकल गया, और पंजाब आधा पाकिस्तान के बिल्कुल बराबर है। 12 करोड़ लोगों का ये सूबा है, पाकिस्तान में आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। और अगर ये सूबा जहाँ जो फैसला कुन है मरकज़ तक पहुँचने के लिए, क्योंकि पंजाब अगर कोई जीतेगा तो उसके लिए मरकज़ तक पहुँचने का रास्ता बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा।
ایک جانب مرکز نکل گیا، دوسری جانب پنجاب نکل گیا، اور پنجاب کو قبضے میں رکھنے کے لیے عمران خان صاحب نے ہر ایک طریقہ استعمال کیا۔ عثمان بزدار صاحب سے استعفیٰ لیا، چودھری سرور صاحب کو برطرف کیا، عمر سرفراز چیمہ صاحب کو یہاں پر اپوائنٹ کیا، چودھری پرویز الہی جن کو وہ خود سب سے بڑا چور اور ڈاکو کہتے تھے اس کو گلے لگایا، ان کو چیف منسٹر نامزد کیا۔ چیف منسٹر نامزد کرنے کے بعد اپنی پارٹی کی طرف سے ان کو بھرپور سپورٹ کا بھی یقین دلایا، لیکن وہ جو ہیں پرویز الہی صاحب وہ چیف منسٹر بن نہیں سکے۔ وہ اپنی تمام تر وہ جو ہے ڈرائنگ روم پالیٹکس، اس کے تمام تر گر استعمال کرنے کے باوجود حمزہ شہباز صاحب کو چیف منسٹر بننے سے نہیں روک سکے، اور اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کا جو پنجاب کے اوپر اپنا قبضہ برقرار رکھنے کی جو خواہش تھی وہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکی۔ اب عمران خان صاحب پنجاب کو حمزہ شہباز صاحب کے ہاتھوں میں زیادہ عرصہ نہیں دیکھنا چاہتے، اور ان کو پتہ ہے اس بات کا کہ اگر حمزہ شہباز کو بھی اپنے قدم جمانے کا موقع مل گیا تو پھر پنجاب سے ان کو اچھا خاصا ٹف ٹائم ملے گا اگلے الیکشنز کے لیے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پنجاب کے اندر اپنا ایک نیا کڑمس ڈالیں، جس کے لیے انہوں نے اپنا ایک نیا کھلاڑی میدان میں اتارنے کا اعلان کر دیا ہے، اور وہ کھلاڑی اور کوئی نہیں ہے، شاہ محمود قریشی صاحب ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کو حلقہ ملتان کے حلقہ PP 217 سے ضمنی الیکشن لڑایا جا رہا ہے۔ یہ وہ سیٹ ہے جہاں پر 2018 کے الیکشنز میں شاہ محمود قریشی صاحب سلمان نعیم صاحب جو ایک نوجوان پولیٹیشین ہیں، نوجوان امیدوار ہیں، ان سے شکست کھا چکے تھے، اور اب سلمان نعیم کے ڈی سیٹ ہونے کے بعد PP 217 کے اندر ضمنی الیکشن ہوگا، اور یہاں پر اب سلمان نعیم صاحب پچھلی دفعہ انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑتے ہوئے شاہ محمود قریشی صاحب کو شکست دی تھی۔ اس مرتبہ وہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر الیکشن لڑے ہیں، اور ان کا مقابلہ ایک مرتبہ پھر ہوگا شاہ محمود قریشی صاحب سے۔ اب ایک جانب تو آپ کو پتہ ہے استعفوں کی سیاست چل رہی ہے، دوسری جانب یہ ضمنی الیکشنز میں حصہ لینا ہے، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب کا پنجاب اسمبلی میں آنا چودھری پرویز الہی صاحب کے لیے گھاٹے کا سودا ہے، ان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے، کیونکہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب پنجاب اسمبلی میں آ جاتے ہیں تو پھر ایک جانب وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہوں گے، دوسری جانب تحریک عدم اعتماد یا نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کی صورت میں وہ لامحالہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ یہ بات طے ہے، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر یہاں پر نئے قائد ایوان کے انتخاب کا کوئی نیا ڈول ڈھالا جاتا ہے تو پھر چودھری پرویز الہی صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کے اگر الیکشن جیت جاتے ہیں، ان کی کامیابی کی صورت میں یہاں پر چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے جو چیف منسٹر بننے کا جو خواب ہے وہ چکنا چور ہو جائے گا، اور ایسی صورت میں چودھری پرویز الہی صاحب مونس الہی صاحب کو یقینی طور پر گھورتے ہوئے دیکھیں گے اور کہیں گے یا تو من مرواتا، پکی 100% شیورٹی کے ساتھ سی ایم شپ میری گود میں پڑی تھی، میرے ہاتھ میں تھی، میری دسترس میں تھی، تمہارے ایک غلط فیصلے کی وجہ سے وہ چیف منسٹری میرے ہاتھ سے نکل گئی۔ اور اب شاہ محمود قریشی صاحب کی انٹری کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب کے اندر عمران خان صاحب نے جو نئی گیم پلان سیٹ کیا ہے، جس کے اندر اب انہوں نے پنجاب کو 3 حصوں میں رکھا ہے، شمالی پنجاب کے اندر عامر کیانی، وسطی پنجاب کے اندر ڈاکٹر یاسمین راشد، اور جنوبی پنجاب کے اندر ان کے جو ہیں وہ پبی صاحب، ان کو وہاں پر جو لے کے آئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر پارلیمانی سیاست کے اندر ان کو اپنا ایک نیا گھوڑا درکار تھا، اور وہ نیا گھوڑا ہے شاہ محمود قریشی۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب کے آنے کے بعد عمران خان صاحب اس نئی پولیٹیکل گیم کے اندر اپنے لیے ایک نیا ٹوسٹ چاہتے ہیں، اور جنوبی پنجاب اور سینٹرل پنجاب اور شمالی پنجاب تینوں کو الائن کر کے مسلم لیگ نون کے لیے کچھ مشکلات پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ کارڈ جو اب وہ کھیلنے جا رہے ہیں، کیا یہ کارڈ کامیاب ہوگا؟ یہ نئی گیم جو وہ سیٹ کر رہے ہیں وہ ان کو فائدہ دے گی، کیونکہ عمران خان صاحب اب جس پچ پر جا رہے ہیں وہاں سے سیاسی فائدے اٹھانے کے امکانات میرے خیال میں بہت زیادہ کم ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔